अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड। प्रॉपर्टी टाइकोन मलिक रियाज का जी सब कुछ लुट चुका है। कौन कौन सा असासा हाथ से निकल गया है, कितने में बिका है, ये वाकया क्यों पेश आया और अब आगे होने क्या जा रहा है, इस हवाले से इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। एक वक्त था कि पाकिस्तान के अंदर कोई माई का लाल मलिक रियाज का नाम तक नहीं ले सकता था। बड़े बड़े जर्नैल, रिटायर्ड जर्नल, हाजिर सर्विस, जज, ब्यूरोक्रेट्स, पाकिस्तान के नामवर करोड़ों रुपए में तनख्वाहें लेने वाले एंकर, छोटे सहाफी, बड़े सहाफी मलिक रियाज के दस्तरखान पर होते थे। पाकिस्तान के मीडिया की जुर्रत नहीं थी, कभी जुर्रत नहीं थी कि वो मलिक रियाज का नाम ले सके। बैरिया टाउन के अंदर अगर कोई वाकया पेश भी आ जाए तो फिर भी उसकी खबर नहीं लगा करती थी। फिर 190 मिलियन पाउंड वाला मामला हुआ। मलिक रियाज के बरतानिया से पैसे पाकिस्तान में आए, सुप्रीम कोर्ट में गए, अलकादर ट्रस्ट केस बना इमरान खान पर। मलिक रियाज को कहा गया कि आप गवाही दें। अब मलिक रियाज ने कहा कि नहीं, मैं गवाही नहीं दूंगा। मलिक रियाज दुबई शिफ्ट हो गए। वहां पर उन्होंने एक अपना डिजिटल मीडिया का प्लेटफॉर्म शुरू कर लिया। दुबई के अंदर उन्होंने बैरिया टाउन शुरू कर लिया और पाकिस्तान में मुख्तलिफ मुफाहमत की कोशिशें होती रही। अदालतों के अंदर भी मलिक रियाज और फारूक एच नाइक जैसे बड़े वकील, आला पाए के वकील, जो जुडिशल कमीशन के मेंबर भी हैं, वो भी पेश होते रहे। कभी खबरें आई कि अब सुलह हो गई है, सुलह हो रही है। ये भी खबरें आई कि मलिक रियाज 3000 केनाल शुहदा को, फौज को देने जा रहा है। और ये सब कुछ चलता रहा। उसी के दौरान अचानक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से खबर आई कि वो जो नीलामी वाला मामला था वो दोबारा चल पड़ा है और रिलीफ खत्म हो गया है। और आज बिलाखिर मलिक रियाज का सब कुछ लुट गया। यानी अब कुछ लोग इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। सबसे पहले तो मैं जरा ना इसको तजज़िया आपके सामने बड़ा मुख्तसर सा फिर मैं कुछ लोग कर रहे हैं सेलिब्रेट। वो कह रहे हैं बड़ा अच्छा हुआ है, मलिक रियाज जैसा फिरौन, मलिक रियाज जैसा टाइकून लुट गया, गरूर खाक में मिल गया। देखो देखो कारून के पास कितनी दौलत थी। एक तो ये एस्पेक्ट है। दूसरा ये है, हम दुनिया वालों को बताते हैं, दुनिया वालों आओ पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करो, आओ पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी करो। दुनिया वालों, पाकिस्तान एक बड़ा पुरअमन मुल्क है, यहां पे बिजनेस करोगे मुनाफा मिलेगा। अमेरिका वालों, चाइना वालों, अरबों आओ इधर। लेकिन पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा, सबसे बड़ा, मलिक रियाज से बड़ा क्या, अब तो जरबल मिसल बन चुकी है ना। बड़ी से बड़ी एग्जांपल भी देनी है तो मलिक रियाज की देती है। इड्डा तो मलिक रियाज, तो मलिक रियाज पे जब हाथ डाल दिया गया तो ठीक है। अब इसका जो सबसे बड़ा नुकसान होगा, पाकिस्तान में कोई ट्रस्ट नहीं करेगा, कोई सरमायाकार जो है वो अब महफूज अपने आप को नहीं समझेगा और वो सरमाया मुंतकिल करने की कोशिश करेंगे। खैर हुआ क्या है, खबर यह है, बैरिया टाउन की 6 कमर्शियल जायदादों की नीलामी पर नायब रावलपिंडी का एलामिया जारी हुआ है कि 6 जायदादों की नीलामी, बैरिया टाउन की 6 में से 3 प्रॉपर्टीज नीलाम कर दी गई हैं। 3 का मुनासिब रेट नहीं लगा, यानी जितनी बोली मांग रहे थे ना उतनी बोली मिली नहीं है। तो अब जरा तफसील सुनिए कौन कौन सा असासा जो है वो बिका है। रुबेश मार्की है, 50 करोड़ 80 लाख रुपए में नीलाम की गई है। मार्केट तयशुदा कम से कम कीमत से 2 करोड़ ज्यादा में फरोख्त हुई है। अच्छा, इसके अलावा कीमत की अदायगी और प्लाट की मुंतकिली का अमल अभी जारी है। रुबेश मार्की की रकम नैब को ट्रांसफर होने का अमल शुरू कर दिया गया है। कारपोरेट ऑफिस 1 की 87 करोड़ 60 लाख की मशरूत बोली लगी है। कारपोरेट ऑफिस 2 की 88 करोड़ 15 लाख की मशरूत बोली वसूल हुई है। कारपोरेट ऑफिस 1 और 2 की नीलामी की मंजूरी दी जाना बाकी है। 3 जायदादों की नीलामी मुअख्खर कर दी गई है। मतलूबा बोली बताया गया वसूल नहीं हुई है। बाकी रह जाने वाली 3 जायदादों की नीलामी दोबारा की जाएगी। तो ये तो होगी मलिक रियाज की कहानी के मलिक रियाज के साथ आज क्या हुआ है। दूसरी तरफ बलूचिस्तान के जो हालात हैं वो अब किसी से ढके छुपे नहीं है कि जाहिरीन जो अरबाइन पर ईरान और इराक का वो जाते हैं वो भी नहीं जा पा रहे। अहले तशरीक कम्युनिटी जो है वो एहतजाज कर रही है, उनको एतमाद में लेने की कोशिश हो रही है, उनके साथ मुज़ाकरात जो है वो किए जा रहे हैं, लेकिन अभी तक हासिल असूल कुछ नहीं हुआ।
آج بلوچستان سے ایک اور افسوسناک خبر آئی ہے، جعفر ایکسپریس، ثانیہ جعفر ایکسپریس، آپ کو یاد ہوگا اس کے اندر کیا ہوا تھا؟ یعنی جعفر ایکسپریس، اب دوبارہ آج جعفر ایکسپریس پر حملہ ہوا ہے۔ خبر یہ سبی میں ریلوے اسٹیشن کے قریب ٹریک پر دھماکہ ہوا ہے۔ دھماکہ پشاور جانے والی جعفر ایکسپریس کے گزر جانے کے بعد ہوا، یعنی اللہ نے کرم کیا، بال بال بچ گئے ہیں۔ لیکن شدت پسندی بلوچستان میں کنٹرول سے باہر ہو چکی ہے، کنٹرول سے باہر ہو گئی ہے۔ جعفر ایکسپریس جیسا یعنی دوسری دفعہ اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ تو بیسیکلی یہ کرنے کی چیزیں ہیں کہ بزنس کمیونٹی کو سیکیور کرنا، پاکستان کے شہریوں کو جو ہے وہ سیکیور کرنا۔ تو یہ جناب صورتحال ہے۔ دوسری طرف رشیا اور یوکرین، ٹرمپ منتوں پہ آیا ہوا ہے، وہ کہتا ہے میں خود جا کے مل لوں گا، میں پیوٹن سے ملنا چاہتا ہوں، انہوں نے اپنا سفیر بھیجا ہوا تھا، اور اب ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ وہ بڑا کامیاب دورہ سفیر نے جو بڑا وہ کام کیا۔ یا آفریدی صاحب پچھلے کئی دنوں سے وہ موجود ہیں کراچی کے اندر، وہاں پہ میاں بیوی کے جھگڑوں والے وہ کیسز سن رہے ہیں، کبھی گھریلو لڑائیوں والے وہ کیسز سن رہے ہیں۔ تو جناب یحییٰ خان صاحب فرماتے ہیں عدالتیں عوام کو انصاف کی فراہمی کا بنیادی ذریعہ ہے۔ کہتے ہیں اصل چیز تو عدالتیں ہیں، پاکستان کے اندر انصاف فراہم کرتی ہیں۔ کہتے ہیں کراچی پاکستان کا معاشی ہب ہے، یہاں جدید عدالتی نظام کا قیام بہت اہم ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ میرے ہوتے ہوئے نا انصافی جو ہے اس کا سوال بھی پیدا نہیں ہو سکتا۔ اور ہوا کیا ہے؟ یحییٰ خان کے ہوتے ہوئے پاکستان کے اندر کوئی عام لوگ نہیں، عام خواتین نہیں، 21 گریڈ کی خاتون افسران، ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں، عام لوگ چھوڑ دیں نا، عام خواتین کو چھوڑ دیں، ذرا اندازہ کریں 21ویں گریڈ کی خاتون۔ خبر یہ ہے زاہد گشکوری صاحب بڑے نامور صحافی ہیں ہم نیوز کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک 21 گریڈ کی خاتون افسر کو مبینہ طور پر ایک اہم آئینی ادارے میں ایک طاقتور گریڈ 22 کے افسر کی جانب سے کئی مہینوں تک ہراساں کیا گیا۔ خاتون افسر کا دعویٰ ہے کہ کام کا ماحول اتنا مشکل ہو گیا تھا کہ وہ انصاف کی تلاش میں پاکستان کی خاتون اول آصفہ بھٹو کو ایک خفیہ خط لکھنے پر مجبور ہو گئیں۔ زاہد گشکوری نے دعویٰ کیا کہ خط کی ایک کاپی انہوں نے حاصل کی ہے اور اپنے ذرائع سے اس کی صداقت کی تصدیق کی ہے۔ انہوں نے ادارے سے ان کا موقف جاننے کے لیے بھی رابطہ کیا، لیکن کوئی جواب نہیں ملا۔ وہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے اس واقعے کی تصدیق ایک اور گریڈ 21 کے افسر سے بھی کی اور یہاں تک کہ متاثرہ خاتون سے بھی بات کی۔ انہوں نے خط لکھنے کی تصدیق کی لیکن مزید تفصیلات فراہم کرنے سے انکار کر دیا۔ ہراسانی مبینہ طور پر نومبر 2024 میں شروع ہوئی اور اس حد تک بڑھ گئی کہ مرد افسر مبینہ طور پر ان کے دفتر میں داخل ہوا، انہیں زبانی گالیاں دیں اور ایک فائل سے ان پر حملہ کیا۔ خاتون افسر نے خط میں کہا کہ اس طرح اسی ادارے میں دیگر خواتین ساتھیوں کو بھی اسی طرح کے مسائل کا سامنا ہے۔ تو یہ جناب اسلام آباد کے اندر ہو رہا ہے، باقی آپ جو ہے وہ چھوڑ دیں۔ اچھا ایک اور آخر میں ذرا لطیفہ سنیے، یعنی کیا کیا یہاں پہ ہوتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، فاروق کھوکھر صاحب وہ جو گینگسٹر ہیں ان کی، چاہتے ہیں کہ نوجوان اسلامی نظام کے قیام کے لیے فرنٹ لائن پر آئیں۔ ستمبر سے پنجاب کے دوروں کا آغاز کروں گا۔ ملک فاروق کھوکھر کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کے بعد گفتگو۔ فاروق کھوکھر صاحب بندوق کلچر، کلاشنکوف کلچر پرموٹ کرنے والے، وہ مولانا فضل الرحمان کے بعد ملنے کے بعد کہہ رہے کہ آؤ میرے نقش قدم پر چلو اور پاکستان میں اسلام عام کریں۔ کیا یعنی آپ چھوڑ دیں، یعنی تماشے سے بھی آگے کی چیز ہے۔ اور دوسری طرف نون لیگ اپنا وہ اشتعال دلانی کوشش، یعنی وہ اسٹیبلشمنٹ اور جو عمران خان کی لڑائی ہے اس کے بینیفیشری ہیں۔ آج عظمیٰ بخاری نے پریس کانفرنس کی ہے، کہتی ہیں عمران خان فیلڈ مارشل صاحب کا تب سے دشمن ہے جب وہ وزیر اعظم تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ اپنے گھر کو ذرا دیکھیں باجی کیا کر رہی ہیں۔ تو بہرحال یہ صورتحال ہے اس ملک کے اندر، ایک المیہ سے بھی بدتر صورتحال ہے۔ پاکستان زندہ باد۔